अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुहैब याकूब। आज से आप मेरे साथ साथ अपना खुद का अफिलिएट ब्लॉग बनाना शुरू करेंगे। दो बातें मैं आपको पहले ही बता देता हूं। एक तो अफिलिएट मार्केटिंग बहुत आसान है और दूसरा अफिलिएट मार्केटिंग बहुत आसान है। तो सबको खुशामदीद, वेलकम। चलें अब हम स्टार्ट करते हैं। अफिलिएट मार्केटिंग को समझने के लिए पहले हमें ऑनलाइन मार्केटिंग के बारे में जानना पड़ेगा कि ऑनलाइन मार्केटिंग क्या होती है। ऑनलाइन मार्केटिंग को हम डिजिटल मार्केटिंग भी कहते हैं। इसका मतलब यह है कि कोई भी कंपनी, कोई भी बिजनेस जब अपने प्रोडक्ट की सेल के लिए एडवर्टाइजमेंट करता है, ऑनलाइन इंटरनेट पर मार्केटिंग करता है, एडवर्टाइजमेंट करता है, वो सब डिजिटल मार्केटिंग का हिस्सा होता है। मिसाल के तौर पे आपने फेसबुक या ट्विटर पे कोई भी इश्तिहार देखा है तो वो सोशल मीडिया मार्केटिंग है, जो कि डिजिटल मार्केटिंग है। अगर आप गूगल सर्च पे जाते हैं और वहाँ पे कुछ भी सर्च करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे विंटर ड्रेस सेल को सर्च किया है, तो जो मेरे पास प्रोडक्ट्स आ रही हैं इनके साथ ऊपर आपको ऐड लिखा भी नज़र आ रहा है। जहाँ पे आपको ऐड लिखा नज़र आएगा इसका मतलब है कि यहाँ पे सर्च इंजन मार्केटिंग की गई है, यानी कि ये भी डिजिटल मार्केटिंग है। गूगल एक सर्च इंजन है और यहाँ पे मार्केटिंग हो रही है, तो इसका नाम हम सर्च इंजन मार्केटिंग रख देते हैं। इस तरह से एसईओ है। एसईओ होती है ब्लॉग या वेबसाइट की, यानी कि अगर आपने एक ब्लॉग या वेबसाइट बनाई है, जो कि हम बनाएंगे अब, और गूगल उसको रैंक करेगा। रैंक का मतलब है जब भी कोई पर्सन गूगल में कुछ सर्च करेगा और वो कंटेंट जो वो सर्च करना चाह रहा है वो हमारी वेबसाइट पे पड़ा है, तो गूगल उसको हमारी वेबसाइट दिखाए। लेकिन हमारी वेबसाइट क्यों दिखाएगा? क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे हज़ारों लाखों वेबसाइट्स हैं। हमारी वेबसाइट ही क्यों ऊपर आए? क्यों ऊपर आए इसका जवाब तो हम नहीं देंगे, लेकिन कैसे ऊपर आए इसका जवाब है एसईओ। एसईओ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जो हम अपनी वेबसाइट या अपने ब्लॉग पर करेंगे तभी हमारी वेबसाइट ऊपर आएगी। इसी तरह से एफिलिएट मार्केटिंग है। ये तमाम मार्केटिंग जितनी भी मैं आपको कैटेगरीज बता रहा हूँ, ये डिजिटल मार्केटिंग की ही कैटेगरीज हैं। एफिलिएट मार्केटिंग में ये होता है कि उसमें कमीशन आपको मिलता है। अब सर्च इंजन मार्केटिंग में कमीशन आपको नहीं मिल रहा, गूगल को मिल रहा है, क्योंकि इश्तिहार गूगल के पास चल रहा है। जिसने इश्तिहार चलाया है उसने पैसे गूगल को दिए हुए हैं, आपको नहीं दिया, आपको कोई फ़ायदा नहीं। फेसबुक, सोशल मीडिया पर भी ऐसे ही होता है। लेकिन एफिलिएट मार्केटिंग में आप प्रोडक्ट सेल करवाते हैं तो पैसे आपको मिलते हैं। बस इतना सा फ़र्क है बाकी मार्केटिंग्स में और एफिलिएट मार्केटिंग में। एफिलिएट मार्केटिंग में आपको ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता, इसकी कॉस्ट बहुत कम होती है। हाँ, आपने इंटरनेट का जो पैकेज लगाना है, आपने इंटरनेट यूज़ करना है, वो खर्चा आपको करना पड़ेगा। और हमेशा फ्री में कुछ करने की मत सोचें, कुछ पैसा लगाना भी चाहिए। जब आपने ब्लॉग या वेबसाइट बनानी है तो वहाँ पे भी आपको थोड़ा सा खर्चा कर लेना चाहिए। बिल्कुल फ्री की बनाएंगे तो उसका वो बेनिफिट नहीं होगा जो होना चाहिए। हमने अपना ब्लॉग बनाना है और वहाँ पर जो हमारे विजिटर्स आएंगे, यानी कि जो उसे आके पढ़ेंगे उस ब्लॉग को, जब लोग आपके ब्लॉग को पसंद करने लगेंगे तो वहाँ पर आप किसी भी प्रोडक्ट की इमेज या उसका लिंक लगाएंगे तो लोग उसे ख़रीदना भी चाहेंगे। वहीं से आपकी एफिलिएट मार्केटिंग शुरू होती है। इसका मैं एक सिंपल सा मॉडल आपको दिखा देता हूँ। ये तस्वीर आपको नज़र आ रही होगी, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर या मोबाइल से अपना ब्लॉग रन करते हैं, उसे चलाते हैं और लोगों तक अपना कंटेंट पहुंचाते हैं, और साथ ही किसी भी एफिलिएट प्रोग्राम की प्रोडक्ट का हवाला भी देते हैं, वो भी मुतारफ़ करवा देते हैं। अगर कोई भी शख्स आपके ब्लॉग या आपकी वेबसाइट के ज़रिए वो प्रोडक्ट जाकर ख़रीद लेता है तो जो बेचने वाला है वो आपको कमीशन देगा। यह है इसका सिंपल सा मॉडल, जो बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। जो सेलर होता है वो आपको दो तरह से पेमेंट देता है। या तो उसने फिक्स किया होता है कि आपको पर सेल में इतने रुपए या इतने डॉलर दे दूंगा, या उसने परसेंटेज फिक्स की होती है कि आप जो सेल करेंगे उसका इतना % आपको मिल जाएगा। सिंपल सा रूल है, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। आप प्रोडक्ट को सोशल मीडिया, ब्लॉग, यूट्यूब, हर जगह पे प्रमोट कर सकते हैं, लेकिन हम ब्लॉग के ज़रिए करेंगे क्योंकि हमने ब्लॉग बनाना है, वेबसाइट बनानी है। आप चाहें तो किसी भी प्लेटफॉर्म पर एफिलिएट प्रोग्राम को प्रमोट कर सकते हैं। कुछ लोग ड्रॉप शिपिंग और एफिलिएट मार्केटिंग को एक ही चीज़ समझ लेते हैं, हालांकि ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ड्रॉप शिपिंग का मॉडल कुछ इस तरह से काम करता है कि आपके पास अपनी कोई प्रोडक्ट्स नहीं होती, बल्कि आप ऑनलाइन ऐसी प्रोडक्ट्स सर्च करते हैं
جنہیں آپ پرچیز کر کے اگر آگے سیل کریں تو آپ کو کچھ پروفٹ اچھا ہو جائے۔ تو جب آپ کے پاس کوئی کسٹمر اپنا آرڈر دیتا ہے کہ ہمیں یہ پروڈکٹ چاہیے، تو آپ وہ پروڈکٹ ڈائریکٹ سیلر سے پرچیز کر کے اس کسٹمر کو بھجواتے ہیں، اس کے گھر پہ۔ آپ اپنے پاس نہیں منگواتے بلکہ ڈائریکٹ سیلر سے کسٹمر کو بھجوا دیتے ہیں۔ کسٹمر آپ کو پیمنٹ کرتا ہے، اس پیمنٹ میں آپ کا پروفٹ اور مارجن بھی شامل ہوتا ہے۔ آپ اپنا مارجن اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ پاکستان میں COD زیادہ چلتی ہے، یعنی کیش آن ڈیلیوری۔ جب کسٹمر ایک پروڈکٹ کو اپنے گھر پہ ریسیو کرتا ہے تب وہ پیمنٹ کرتا ہے، لیکن ڈراپ شپنگ میں بہتر یہی ہے کہ آپ پہلے ایڈوانس پیمنٹ لے لیں تاکہ آپ اسی پیمنٹ میں سے آگے پیمنٹ کر کے پروڈکٹ کو پرچیز کر کے بھجوا سکیں۔ پروڈکٹ کی ہول سیل پرائس مان لو آپ کو 500 مل رہی ہے اور مارکیٹ میں وہ چیز 700 کی بک رہی ہے، تو آپ اس کو 600 میں بھی بیچ سکتے ہیں، آپ کو 100 روپے کا پھر بھی پروفٹ ہے۔ یہ ایک ڈراپ شپنگ کا ماڈل ہے جو میں نے سمپل آپ کو بتایا۔ اس میں بھی کچھ لوگ ناکام ہو جاتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ کچھ لوگوں کا بجٹ کافی شارٹ ہوتا ہے اور وہ امیزون وغیرہ اور دوسرے پلیٹ فارمز پہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ آج کل امیزون اور باقی پلیٹ فارمز کا بہت چرچا ہے۔ لوگ ان کے کورسز بھی کرتے ہیں اور جیب میں ان کے بہت کم بجٹ ہوتا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ڈراپ شپنگ وہاں پہ بھی ایسے ہی ایزی ہے جیسے ہمیں سنائی دے رہی ہے، دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن جب وہ امیزون پہ جاتے ہیں تو امیزون آپ کے کسٹمر سے پیمنٹ ریسیو کرتا ہے، آپ نہیں کرتے، اور اس کی پالیسی ہے کہ آپ کو پیمنٹ کچھ عرصے کے بعد دے گا۔ 10 دن، 15 دن، 20 دن، 30 دن، جتنی اس کی پالیسی ہے اتنے دنوں کے بعد آپ کو پیمنٹ ملے گی۔ تب تک اگر آپ کے پاس کوئی اور آرڈر آ جاتا ہے اور آپ کا بجٹ بھی شارٹ ہے تو آپ نیا آرڈر فلفل نہیں کر پائیں گے۔ یہ اس کا ایک ڈرا بیک ہے۔ افیلیٹ مارکیٹنگ میں اس طرح نہیں ہوتا۔ افیلیٹ مارکیٹنگ بالکل رسک فری ہے۔ اس میں آپ کے پاس ایک بلاگ یا ایک فیس بک پیج یا کوئی ویب سائٹ ہوتی ہے جہاں پہ کافی سارے آپ کے ریڈرز، فینز، فالوورز ہوتے ہیں۔ آپ کسی بھی افیلیٹ پروگرام کو جوائن کرتے ہیں، ان کی پروڈکٹ کے لنکس اپنی ویب سائٹ، اپنے پیج یا جو بھی آپ کا کنٹینٹ ہے وہاں پہ لگاتے ہیں۔ جو آپ کے فالوورز، آپ کے ریڈرز ہیں، وہ اس لنک کے ذریعے اگر اس پروڈکٹ کو جا کے پرچیز کر لیتے ہیں تو آپ کو کمیشن مل جاتا ہے۔ افیلیٹ مارکیٹنگ بالکل ایسے سمپل سی چیز ہے۔ آپ کسی بھی طرح کے پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں، چاہے وہ فزیکل ہو یا ڈیجیٹل ہو۔ فزیکل پروڈکٹس وہ ہوتی ہیں جو آپ نارملی پرچیز کرتے ہیں، جیسے موبائل ایسیسریز، ہینڈ فری، ہیڈ فونز، موبائل فونز، کھانے پینے کی اشیاء اور دیگر چیزیں۔ یہ تمام فزیکل پروڈکٹس ہیں۔ اور ڈیجیٹل پروڈکٹس وہ ہوتی ہیں جنہیں آپ چھو نہیں سکتے، صرف استعمال کر سکتے ہیں، جیسے سافٹ ویئر ہو گئے۔ آپ جو موبائل فون کا انٹرنیٹ کا پیکج یوز کر رہے ہیں، یہ بھی ایک ڈیجیٹل پروڈکٹ ہی ہے۔ ڈیجیٹل پروڈکٹ کی ایک اور قسم کافی فیمس ہے جس میں آپ کو ریکرنگ پیمنٹ کرنی ہوتی ہے۔ جیسے ہم بلاگ بنائیں گے تو ہمیں ایک ڈومین کی ضرورت پڑے گی، جیسے میرے ڈومین کا نام zohaibyakub.com ہے۔ یہ جو .com ہے یہ ایک ڈومین ہے، تو ویب سائٹ کا جو ایڈریس ہوتا ہے، ڈومین ہوتا ہے .com جسے کہتے ہیں، یا .org یا .net یا .pk، کچھ بھی۔ اسے پرماننٹلی پرچیز نہیں کیا جاتا بلکہ سال کے اس کے پیسے ہوتے ہیں، آپ نے سال بعد اس کی پیمنٹ کرنی ہوتی ہے۔ کچھ ڈیجیٹل پروڈکٹس ایسی ہوتی ہیں جن کی آپ ایک ہی بار پیمنٹ کرتے ہیں اور اسے پرچیز کر لیتے ہیں۔ کچھ ایسی ہوتی ہیں جنہیں آپ ڈیلی، ہفتہ وار، ماہانہ یا سالانہ ان کی پیمنٹ کر کے انہیں استعمال کرتے ہیں، جیسے ایڈوبی کے سافٹ ویئر ہو گئے، ایڈوبی فوٹو شاپ، السٹریٹر۔ لوگ تو انہیں فری بھی یوز کرتے رہتے ہیں، لیکن میں آپ کو ریکمنڈ کروں گا کہ اگر آپ نے ان کو پرماننٹلی یوز کرنا ہے تو پرچیز کر لیں۔ پرچیز کی اور سافٹ ویئر میں وائرس نہیں ہوتا۔ کینوا ہے، میرا ایک دوست اس کو کاموا پڑھتا ہے، میں اس کو کہتا ہوں کینوا ہے، اور یہ بھی ایڈوب نہیں، ایڈوبی ہے۔ تو اس طرح کے سافٹ ویئر بھی ہیں، یہ سب ڈیجیٹل پروڈکٹس میں شامل ہیں۔ بائی دا وے، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ بھی افیلیٹ مارکیٹنگ کی طرح رسک فری سا کام ہے۔ میں ویڈیوز بنانا چھوڑ دوں گا اور آپ جا کے ڈانس وانس دیکھنا آرام سے نیٹ پہ۔ اب ہم نے اپنا بلاگ بنانا ہے، اپنی ویب سائٹ بنانی ہے۔ اسی ویڈیو کے پارٹ 2 میں ہم اپنا بلاگ بنائیں گے، اس کو سیٹ اپ کریں گے۔ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اسے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ اور لوگ بھی شامل ہو سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔